ढिठाई देखो इस लड़की की, शौहर दूसरी शादी कर रहे और ये पॉलर से तैयार होकर आई है। खानदान की औरतें माहिर पर सौ बातें कर रही थीं। जब वो मिठाई की ट्रे लिए हॉल में पहुंची तो असफन समेत सबकी नजरें इस पर उठी। निकाह के बाद पहली बार शहरी अंदाज में स्लीवलेस साड़ी पहने वो वहां बैठी सब औरतों से मुनफरिद लग रही थी। सुने, आप मुझसे शादी करेंगी? मेहमानों में बैठा अरमान इसके पीछे कमरे में आ गया। क्या आप एक तलाक याफ्ता लड़की को कबूल करेंगे? इसके सवाल पर असवंद बिफरा हुआ कमरे में दाखिल हुआ बेहया लड़की। तलाक से पहले तुम्हें तुम्हारी औकात जरूर बताऊंगा। वो जो इसे बदचलन समझते कभी इसके करीब ना आया था, पहली बार शिद्दत से इसकी गहराइयों में उतरा तो सुर्ख सयाल इसकी स्टेज पर अपने दोस्तों के दरमियान बैठा हुआ न जाने कितनी देर इसकी ढिठाई पर संजीदा निगाहों से इसे घूरता रहा, जो दिलकशी की इंतहाओं पर थी। हालांकि इसने साफ लफ्जों में मना किया था कि वो महफिल में आने की कोशिश भी मत करे, लेकिन वो लड़की कहाँ बात मानने और सुनने वाली थी। मिठाई की ट्रे इसने सामने रखे हुए टेबल पर रखी जब असमन का दोस्त शोकी से जरा सा झुका। असफी यार, ये हसीना कौन है? इसने आज तक अपने निकाह को इस कदर मख्फी रखा था कि इसके चंद करीबी और अजीज दोस्त भी इस बात से नावाकिफ थे। शहरोज की शौक से कहने पर इसने गर्दन मोड़ना चाहते हुए भी इस लड़की को देखा, जिसके सफेद बाजू इस वक्त दमक रहे थे। ब्लैक कलर की साड़ी इसके वजूद पर इतना जच रही थी कि असफन की निगाहें बामुश्किल ही इसके सरापे से हट पा रही थीं। आज तक इसने हमेशा इसे शलवार कमीज में देखा। चेहरे पर एतमाद पहले भी हुआ करता था, लेकिन आज का एतमाद बाकी दिनों को मात दिए हुए था। स्मोकी आईलाइनर जिनमें ना कोई पछतावा ना कोई शिकवा, बस एक इत्मीनान लबों पर फैला हुआ। वो भमसी मुस्कुराहट जो शायद अपने अंदर के दुख को छुपाने के लिए थी। जबकि शहरोज ने एक बार फिर झुककर इसका कंधा हिलाया। भाई रहम कर ले, सुबह तो किसी और का होने वाला है, इस हसीना को हमारे लिए छोड़ दे। शहरोज आंख दबाकर इसे मजीद आग लगा रहा था, जबकि ट्रे पर मिठाई रखते हुए इसने एक नजर इसके चेहरे पर डाली और फिर पलट गई। इसकी चाल में एक इत्मीनान था, एक लंबी हील में भी लड़खड़ाहट इसके कदमों को छू कर नहीं गुजरी। जब अचानक शोर उठा कि नौशीन को रस्म के लिए बाहर लाया जा रहा है, लेकिन चाहने के बावजूद वो इस रस्म और इस महफिल की जानिब मतवज्जो नहीं था। हालांकि वो खुद भी इस वक्त मरकज़ निगाह बना हुआ था। ऊंचा लंबा कद, चेहरे पर छाई संजीदगी और आंखों में चमक, वो जरीना बेगम का शहजादा बेटा था और हकीकत में भी किसी के ख्वाबों का शहजादा बन सकता था। न जाने कितनी दिलफेंक लड़कियों ने इससे शादी करने के लिए पापड़ बेले, लेकिन आज तक इसे मोहब्बत नामी कांटा नहीं छुपा। हल्के से म्यूजिक और हूटिंग के दौरान नौशीन कदम कदम चलती इसके करीब आ रही थी, लेकिन इसे परवाह नहीं थी। वो गर्दन मोड़कर दूर खड़ी इस लड़की को देख रहा था, जिसकी निगाहें नौशीन के चेहरे का तवाफ कर रही थी, जैसे कि खोजने की कोशिश कर रही हूं कि आखिर इस लड़की में ऐसा क्या था जो इसके वजूद में मौजूद नहीं है। फिर एक लम्हे के लिए इसके आंखों की रंगत बदल गई। इसने देखा शहरोज इसके पहलू में जाकर खड़ा है। वो झुककर कोई बात कर रहा था और सितारा हल्का सा दूर हटकर इसका चेहरा देखने लगी। नौशीन कदम कदम इसके करीब आ रही थी। इसकी होने वाली दुल्हन थी, जिसके साथ मायूं की रस्म निभाकर सुबह वो निकाह के बाद इसे अपनी जिंदगी में शामिल करने वाला था। जबकि वो लड़की इसकी अपनी बीवी, जो आज से 2 माह पहले इसकी जिंदगी में शामिल हुई, लेकिन कभी इसके नाम के अलावा कुछ हासिल नहीं कर पाए। बच्चे उठो और नशीन का इस्तकबाल करो। जरीना बेगम ने इसकी तवज्जो देखकर झुकते हुए से एहसास दिलाया तो गड़बड़ाते हुए वो उठ खड़ा हुआ, लेकिन अभी भी इसकी मुकम्मल तवज्जो नौशीन की जानिब नहीं थी, जो आंखें मटकाते हुए इसे अपनी जानिब माइल करने की भरपूर कोशिश कर रही थी। हैवी मेकअप, बालों में लगाए हुए फूल जो इसे मेहंदी की दुल्हन का रूप बख्श रहे थे। शहरोज मुस्कुराते हुए इसके कंधे पर हाथ रखने की कोशिश कर रहा था, जबकि वो हैरत से शहरोज को देखकर शायद थरथराते लबों के साथ कुछ कह रही थी। असफर से मजीद कुछ भी बर्दाश्त नहीं हुआ। इसके चेहरे की रंगत, बिगड़े हुए जाविये और बार बार पहलू बदलना ये बावर करवा रहा था कि इसके अंदर किस कदर जलन की आग भरी हुई है। इस पूरी महफिल में इसका हुस्न हर एक को मात दिए हुए था। इसके चेहरे की मासूमियत, वो महज 22-23 सालों की थी। इसकी शोक निगाहें किसी को भी अपना दीवाना बना सकती थी।
اس کے چہرے پر پڑتی ہوئی شہروز کی گرم سانسیں کسی اور کے وجود کو جھلسا رہی تھی۔ ایک ایک کر کے سب لوگ مہندی کی رسم کو پورا کرنے کے لیے آ رہے تھے اور اگلے لمحے وہ لڑکی نوشین اور اسفن پر ایک نظر ڈالتی وہاں سے ہٹ گئی۔ اس نے اطمینان کی سانس خارج کی، کم سے کم وہ اب مرکزی نگاہ نہیں تھی، لیکن پریشان کر دینے والی بات یہ تھی کہ اب اسے اس محفل میں شہروز بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ جلتے ہوئے وجود کے ساتھ وہ نوشین کو ایک نظر دیکھ کر اٹھ کھڑا ہوا۔ زرینہ بیگم گڑبڑا کر اس کی جانب بڑھی۔ رسم کو ادھورا چھوڑ کر کہاں جا رہے ہو تم؟ وہ اپنی بھانجی کو ہرگز بھی اداس نہیں دیکھ سکتی تھی۔ امی میری طبیعت کچھ ٹھیک نہیں ہے، باقی کی رسم آپ خود پوری کر لیجئے گا۔ اس نے کبھی بھی اتنی غیر ذمہ دارانہ حرکت کرنے کی کوشش نہیں کی اور دانت پیستی ہوئی زرینہ بیگم بخوبی جانتی تھی کہ اس وقت وہ کیوں اتنا بے سکون ہے۔ مضبوط قدم اٹھاتے ہوئے وہ اس محفل سے نکلتا اندر کی جانب بڑھ گیا تھا۔ گھر میں ملازمین موجود تھے اور سیڑھیاں چڑھتے ہوئے وہ سیدھا اس لڑکی کو تلاش کرنے کے لیے اس کے کمرے میں جانے والا تھا۔ اسے یقین تھا اگر وہ شہروز کے ساتھ پائی جاتی تو وہ آج اس کا نقشہ بگاڑ دیتا، اور اگر شہروز کے ساتھ نہ بھی پائی جاتی تو بھی وہ اسے اتنی سخت سزا دینے کا سوچ چکا تھا کہ وہ دوبارہ اس محفل میں آ کر لوگوں کا سامنا کرنے سے پہلے 100 مرتبہ سوچتی، لیکن نہیں جانتا تھا کہ اس کی زندگی کو بدل دینے والی رات اس کی ہستی کو ہی مٹا ڈالے گی۔ اس کی زندگی میں وہ طوفان برپا کر دے گی جو اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوگا، ہرگز نہیں۔ اس سے خود کو مضبوط کرنے کے لیے کتنی کوشش کی تھی، خود کو کتنا احساس دلایا، اور اس کے بعد ہی وہ اس قابل ہوئی کہ اپنی آنکھوں کے سامنے اس شخص کو کسی اور کا ہوتے دیکھ لیتی۔ وہ چاہتی تھی وہ یہ سب کچھ دیکھے تاکہ اس کے اندر سر اٹھتی ہوئی امید ہمیشہ کے لیے دم توڑ دے۔ وہ بہت دلکشی سے تیار ہوئی۔ یہ ساڑی اس نے نہ جانے کتنے عرصے سے چھپا کر رکھی تھی، صرف اس لیے کہ جس روز وہ اسفن کے لیے قابل محبت بنے گی اس روز وہ اس ساڑی کو زیب تن کرے گی۔ کالی ساڑی ہمیشہ سے اس کا پسندیدہ لباس رہا، لیکن وہ نہیں جانتی تھی کہ یہ لباس اسے اس وقت پہننا پڑے گا جب وہ شدید سوگ کی حالت میں ہوگی۔ وہاں پر کھڑے شہروز نے اپنی زومائنی باتوں کے ساتھ اس کا کھڑے رہنا محال کر دیا، اور ویسے بھی اسفن کے پہلو میں سجی ہوئی نوشین اس کے لیے وبال جان تھی۔ وہ وہاں سے ہٹتے ہوئے اپنے کمرے میں چلی آئی۔ کمرے کا دروازہ کھول کر وہ آئینے کے سامنے اپنی ڈبڈباتی ہوئی آنکھوں کو جھکا کر خود کو رونے سے باز رکھے ہوئے تھی جب کمرے کے دروازے پر ہلکی سی دستک ہوئی۔ اس سے پہلے کہ وہ مڑ کر دیکھتی، شریر نگاہوں سے اسے دیکھتے ہوئے شہروز نے اندر جھانکا۔ اس نے اذیت سے آنکھوں کو بند کر لیا۔ یہ کوئی نیا شخص تھا جو اس کے لیے وبال جان بننا چاہتا تھا، جو اس کی مشکلات میں محض اضافہ کرنے کے لیے یہاں تک چل آیا۔ کیا مسئلہ، آپ کو کیا کرنے آئے ہیں؟ وہ اتنی زور سے بولی کہ اس کے چہرے کی رنگت سرخ ہو گئی، اور ایک لمحے کے لیے ٹھہر کر شہروز نے اسے دیکھا اور پھر 2 قدم دور ہوا۔ صرف 1 ماہ پہلے وہ بیرون ملک سے آیا تھا اسفن کی شادی اٹینڈ کرنے، اور بھی کچھ ضروری معاملات تھے۔ وہ اسفن کا ہمیشہ سے بہترین دوست رہا، لیکن بیرون ملک جانے کے بعد ان دونوں کی دوستی میں ذرا سی دوری آ گئی۔ شہروز 2 قدموں کے ساتھ اندر داخل ہو چکا تھا۔ کمرے کا دروازہ کھلا اور وہ دروازے کے بیچوں بیچ کھڑا تھا۔ محترمہ، میں صرف حسین آنکھوں میں چھپے ہوئے سوگ کو دیکھنے آیا ہوں۔ یہ آنکھیں اتنی افسردہ کیوں ہیں؟ نہ جانے کتنے لمحے وہ ٹھہر کر اسے دیکھتی رہ گئی، یعنی کہ خود کو چھپانے کے باوجود کوئی شخص جان گیا تھا کہ اس کی آنکھوں میں گہرا دکھ چھپا ہوا ہے۔ آپ سے مطلب ابھی اور اسی وقت نکل جائیں یہاں سے۔ اپنے اندر کے ابال کو کسی صورت کم نہ کرتے ہوئے وہ بھڑک اٹھی، اور شہروز نے اپنی پاکٹس میں ہاتھ ڈال کر اطمینان سے اسے دیکھا۔ کس قدر حسین تھی وہ لڑکی! آج تک وہ بیرون ملک کی اتنی حسینوں سے وابستہ رہا، لیکن یہ لڑکی منفرد تھی، اتنی معصوم کہ اس کے پھولے پھولے رخساروں کو دیکھنے کے لیے دل مچل اٹھتا، اتنی نازک کہ اس وقت بھی بات کرتے ہوئے اس کی آنکھوں سے آنسو گر رہے تھے، اور شہروز کو ایک لمحے کے لیے اپنا دل اپنے ہاتھوں سے پھسلتا ہوا محسوس ہوا۔ نکل جائے یہاں سے، وہ اس بار حلق کے بل چیخی۔ ریلیکس، میں جا رہا ہوں۔ اس نے ہاتھ اٹھا کر اسے پرسکون کرنا چاہا اور پھر مڑ کر دروازے سے باہر جانے لگا، لیکن پھر رک گیا۔ ہمت کرتے ہوئے اس نے دوبارہ پلٹ کر اس لڑکی کو دیکھا تھا۔ کیا آپ مجھ سے شادی کریں گی؟ اسے اندازہ نہیں تھا وہ شخص ایسا کچھ کہے گا۔ ایک لمحے کے لیے اس کو چاہا کہ وہ کھینچ کر ایک زناٹے دار تھپڑ اس شخص کے چہرے پر جڑ دے، یا پھر ارد گرد پڑی ہوئی بھاری چیزوں میں سے
कोई चीज उठाकर इसके सर पर दे मारे। दांत पीसते हुए वो अपनी आंखों को फारे से देख रही थी और तभी किसी खतरनाक जिन की तरह वो नमूदार हुआ और आते इसने शेरोज को गिरेबान से पकड़ लिया। तू शादी करेगा इससे? तू, तेरी इतनी हिम्मत है? शेरोज को धकेलते हुए इस पर हावी होता जा रहा था और एक लम्हे के लिए सारे दुख को भुलाए वो खौफ से असवंत को देखती रह गई। ऐसा लग रहा था जैसे वो शेरोज की जान लेने पर तुला हो। शेरोज भी बुरी तरह गड़बड़ा गया। असवंत ने इसके चेहरे पर एक जोरदार घूंसा दे मारा। तो इससे शादी कर सकता है अगर ये तलाक याफ्ता हो जाए तभी। कोई नहीं समझ पा रहा था कि हुआ क्या है। खींचकर इसने शेरोज को कमरे से बाहर निकाल दिया जबकि सुर्ख सयाल की एक छोटी सी लकीर इसके लबों तक चली आई। वो यकीनन पागल हो जाता था। इसने लम्हे भर में शेरोज को झाड़ कर रख दिया। वो खुद किसी और का होने जा रहा था और इसे इस बात पर गुस्सा आ रहा था कि वो लड़की इसके निकाह में होते हुए किसी और से बात कर रही है। हमारे माशरे के मर्दों की खुद साख्ता सोच जो समझते हैं कि निकाह के बाद वो किसी की हकदार बन चुके हैं या फिर किसी पर हुक्मरान, जबकि अपने हकूकों फराइज को वो यूं भूल जाते हैं जैसे वो फिजा में उड़ने वाले आजाद पंछी जो जब चाहे जिसके साथ उड़ान भर लें। तो ये तुम्हारा किरदार, तुम्हें सबूत चाहिए था ना मुझसे अपनी सुर्ख आंखों को इसके हसीन चेहरे पर गाड़े। वो फनकार रहा था और तरसते हुए लबों के साथ वो यकटा कैसे देखती रही। यानी वो शख्स इस वक्त भी इस पर इल्जाम तराशी कर रहा था। मैंने नहीं बुलाया, मैं जानती तक नहीं हूँ इस शख्स को। खुद को संभालते हुए इसे लड़खड़ाते हुए कह दिया, लेकिन मुकाबिल इस पर यकीन करने वाला नहीं था। इसे कंधों से दबोचकर इसने दीवार के साथ लगा दिया। कैसे यकीन कर लूं मैं? तुम वहां आई क्यों थी जब मैंने तुम्हें मना किया था? वो इसके लिए मरके से मोहब्बत बन चुका था, लेकिन शायद वो महबूब बनने के काबिल नहीं था। वो हसीन था लेकिन चाहे जाने के काबिल नहीं था। मैं एक आखिरी बार देखने आई थी, उम्मीद को अपनी हाथों से मारने आई थी असफंदियार। पहली बार इसे नाम से मुखातिब करते हुए वो चिल्लाई और असफंद ने झुकते हुए बड़े जुनून से इसके लबों को अपने लबों में पेवस्त कर लिया। दो दिल एक ताल पर धड़कते जा रहे थे। एक जुनून था, एक वहशत, एक दीवानगी जो सर चढ़कर बोल रही थी और ना जाने कितनी देर इसके लबों से अपने लबों को मसलता रहा, इसके वजूद के जैसे जरे जरे को जख्मी कर रहा हो। और काफी देर के बाद सितारा ने इसे खुद से दूर धकेल दिया। अपनी उंगली इसकी जानिब उठाते हुए इसने रोती हुई आंखों से असफंद को देखा। कोई हक नहीं है आपका मुझ पर, आप अपने तमाम हकूक किसी और के हवाले करने वाले हैं। वो इसे आईना दिखा रही थी और मुकाबिल ने सख्ती से घुमाकर इसकी पुश्त को अपने साथ लगा दिया। इसके वजूद को बेतहाशा अपने करीब किए वो इसकी धड़कनों में हशर बड़पा कर रहा था। मेरा हक नहीं है तुम पर तो और किसका है? आज बता ही दो कौन है वो जैसे आज तक तुमने खुद पर हकदार समझ रखा है। वो और इसके शकूकों से बात वो शख्स कभी भी इस पर और इसके किरदार पर यकीन करने वालों में से नहीं था। वो जो भी है, लेकिन वो आप नहीं है। पहली बार वो इसके सामने अजियत से लबों को खोल रही थी। आखिर वो कब तक बर्दाश्त करती? बर्दाश्त की सारी हदें खत्म हो चुकी थी। मैं तुम्हें छोड़ दूंगा इस शख्स के लिए जिसके नाम से तुम बदनाम होकर मेरी जिंदगी में आई थी। एक बार फिर वो वही अजियतनाक तस्करा जो सुन सुनकर उकता चुकी थी। मैं तुम्हें इसी के हवाले कर दूंगा, लेकिन इससे पहले मैं तुम्हारे वजूद पर अपनी छाप छोड़ूंगा ताकि वो तुम्हें मुंह न लगाए। इसे करीब करके फिर दूर झटकते हुए इसने इसे यूं देखा जैसे वो कोई बिकाऊ माल हो जो इसके हाथ लग गया, जैसे ना ही इसकी कोई अहमियत हो और ना इसकी कोई औकात। असफंद पलटा था या दरवाजा लॉक करते हुए इसने अपनी धाक बिठा चुका था, जबकि साड़ी के पल्लू का खुद पर फैलाए हुए वो फटी फटी नजरों से असफंद को देखकर अपने हलक तर करने लगी। ये क्या कर रहे हैं आप ऐसा कुछ नहीं करेंगे। इसकी आवाज पहली बार कांपी। वो जैसे सोचा था कि आज के बाद वो इसके सामने जमकर खड़ी होगी, इस वक्त इसके सामने सहमी हुई थी। आज से पहले अगर वो हक से इसके करीब आता तो शायद वो खुद को खुशकिस्मत तस्वर करती, लेकिन इस तरह नहीं। वो जिद और जुनून का निशाना नहीं बन सकती थी। वही कर रहा हूं जिसकी तुम्हें चाहत है, वही कर रहा हूं जो तुम्हारे साथ पहले भी हो चुका है। इस शख्स की बातें कोई जहरीले तीर थे जो इसके दिल में पेवस्त होते जा रहे थे। चुप हो जाएं, खुदा का वास्ते चुप हो जाएं। अपने कानों पर हाथ रखकर वो चीखी। सबको यूं लग रहा था जैसे वो अपने अपने कमरे में
شاید زرینہ بیگم کو بھی یقین ہو چکا تھا کہ وہ مکمل طور پر اس کے جال میں ہے، ورنہ اس وقت تک وہ اس کے سر پر مسلط ہو چکی ہوتی اور یہاں وہ اس لڑکی کو سمیٹنے کے لیے بےتاب کھڑا تھا۔ مجھے میری نظروں میں مت گرائیں، مت کریں میرے ساتھ کچھ بھی ایسا۔ اس نے اپنے ہاتھوں کو اس کے سامنے جوڑ دیا، لیکن وہ اس قدر اندھا ہو چکا تھا کہ اسے کچھ دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ ماں کی پھیلائی ہوئی آگ اور نفرت نے اسے اس قدر بیزار کر دیا تھا کہ اسے گوارا ہی نہیں تھا کہ وہ حسین لڑکی خود کو اس کی زندگی میں خوش قسمت تصور کرتی۔ اپنے بازوں میں بھر کر اسے بستر پر گرا چکا تھا، وہ بے اختیار اچھل کر بیڈ سے نیچے اترنے لگی، لیکن تب تک اس کے پیروں کو مضبوطی سے پکڑتے ہوئے اس نے اپنی طرف کھینچا اور وہ کسی ٹوٹی ہوئی شاخ کی طرح اس کے سینے میں پیوست ہوئی۔ پلیز پلیز، اپنے ہاتھوں کو اس کے سامنے جوڑے بولتے جا رہی تھی، اور اسود نفی میں سر ہلا گیا۔ ہاتھ نہیں، آج تمہیں وہ سارے بدلے چکانے ہوں گے جو میں جھیل رہا ہوں۔ تمہیں پانے کے بعد تمہارے لیے ترستا رہا ہوں، صرف اس لیے کہ تم کسی اور سے منسلک رہی، اور اسود یار کو کسی کا جھوٹا کھانے کی عادت نہیں تھی۔ اس کی گردن پر اپنے لب رکھتے ہوئے وہ اسے مکمل طور پر اپنے قبضے میں کر گیا۔ وہ سیاہ اندھیری رات تھی، طوفانی رات، جس نے اس کی زندگی میں وہ طوفان برپا کر دیا جس کے بارے میں اسے سنا نہیں تھا، نہ کبھی سوچا۔ اس نے چاہا کہ وہ اسفند کی زندگی سے دور چلی جائے گی، دور، بہت دور، جہاں اس شخص کا نام و نشان بھی نہ پا سکے، لیکن جانے سے پہلے ایک ایسا داغ اور ایسا دکھ جو اپنے سینے سے لگا کر جائے گی۔ اس نے ایسا نہیں سوچا تھا، بڑی شدت سے اسے خود میں پیوست کرتے ہوئے وہ شخص اسے خود سے بیگانہ کر گیا۔ اسود نے اسے اپنے آپ سے نظریں ملانے کے قابل بھی نہیں چھوڑا، کسی نازک سی کلی کی طرح اسے اپنے ہاتھوں سے مسلے ہوئے۔ جب اس نے اپنے ہاتھوں پر لگی ہوئی رنگوں کو دیکھا تو وہ دنگ رہ گیا۔ وہ تو سمجھتا تھا کہ یہ رنگ کسی اور کا مقدر بن چکے ہیں، لیکن اس کی لال ہتھیلیاں یہ گواہی دے رہی تھی کہ ان حسین رنگوں کو اس کی ذات سے منسوب کر کے رکھا گیا تھا۔ لیکن وہ بدقسمت تھا، ہاں وہ بہت بدقسمت تھا جس نے ان رنگوں کو پایا، لیکن اس طرح جیسے مرنے والے کی میت پر گلابوں کو گرا دیا جاتا ہے۔ بے قرار ہو کر اس کی جانب بڑھا، اسے بازو سے سمیٹنا چاہا، لیکن تب تک ایک زناٹے دار تھپڑ اس کے منہ پر مارتے ہوئے وہ اسے خود سے دور دھکیل چکی تھی۔ پھٹے ہوئے لبوں کا کونا، گردن پر بنے ہوئے سرخ دھبے، ایک لمحے میں اسود کو یقین ہو گیا کہ وہ اب ساری زندگی اسے نظریں نہیں ملا پائے گا۔ اس نے خود کو اپنی نظروں میں گرا لیا تھا، جبکہ اسے دھکیلتے ہوئے وہ دوڑ کر اس کمرے سے باہر نکلی اور وہ وہیں فرش پر بیٹھتا چلا گیا۔ اسے لگا تھا یہ بہت آسان معاملہ ہے، وہ اسے سمیٹ لے گا، وہ اسے یقین دلائے گا۔ وہ ایسا نہیں جاتا تھا۔ ارد گرد صرف ایک منحوسیت چھائی ہوئی تھی۔ اس لڑکی سے کہا کرتی تھی کہ اس کے لیے سیاہ رنگ جیسی تو تب وہ پہننا چاہتا ہے جب ہار مقدر بنتی ہے، لیکن یہ ہار تھی، ایسی ہار جو ہار جیت پر قابض ہو جائے۔ وہ دن بھی اس کی زندگی کا سب سے عجیب دن تھا جب اس کے باپ نے اس پر یہ فیصلہ مسلط کیا، اور وہ دیر تک اپنے باپ کو دیکھتا رہا۔ بابا، آپ جانتے بھی ہیں کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں۔ ایک عرصے کے بعد وہ لوگ حویلی آئے تھے اپنے تایا کے انتقال کی خبر سن کر، لیکن تایا کے انتقال کے 10ویں دن اس کے باپ نے اس کے سامنے جو شرط رکھی، اس نے آج تک اس لڑکی کو نظریں اٹھا کر بھی نہیں دیکھا تھا۔ وہ تو یہ بھی نہیں جانتا تھا کہ اس کی تایا زاد کون ہے۔ اس کے بعد یہ کہہ رہا تھا کہ وہ اسے ہمسفر کے طور پر قبول کر لے۔ سوری بابا، لیکن یہ سب کچھ مجھ سے نہیں ہوگا۔ وہ ہفتے سے ہی اکھڑ گیا۔ اس کی پرورش زرینہ بیگم نے کی تھی، جنہوں نے ہمیشہ اسے اپنوں سے نفرت کرنا سکھایا، جنہوں نے بتایا تھا کہ اس کے ننیال والے، اس کے ماموں کے بچے، یہ چند ایسے رشتے ہیں جو اس کے حقیقی اور قریبی ہیں۔ باقی سارے رشتوں کو تو جیسے کسی بدبودار غلاظت کی طرف سے جن سے دور رہنا ہی بہتر ہوتا ہے۔ اکثر ماؤں کی سنگدلی ہوتی ہے کہ وہ صرف اپنے بھائی اور بھائی کے بچوں سے اپنے بچوں کو جوڑنے کے لیے انہیں چچا چچی کے بچے اور ہر ایسے رشتے سے دور کر دیتے ہیں جس سے رشتے سے وہ خود نفرت کی نگاہوں سے دیکھتی ہیں، لیکن نہیں جانتی کہ بطور ماں وہ اپنے بیٹے یا بیٹی کو کمزور ترین انسان کا روپ دے رہی ہیں، جو اگلے آنے والے دنوں میں اس کے لیے مصیبت بن جائے۔ میں کسی گاؤں کی لڑکی سے شادی نہیں کر سکتا، یہ میرا آخری فیصلہ ہے بابا۔ وہ اپنی بات پر اٹکا تھا، لیکن اس کا باپ بھی جیسے فیصلہ کر چکا تھا۔ تمہیں ہر صورت یہ کرنا پڑے گا، میرے بڑے بھائی کی اکلوتی اولاد ہے، اور وہ میں اسے
कैसे बेसहारा छोड़ दूं? हालांकि आज से पहले इसके बाप ने इसे मुकम्मल आजादी दी, लेकिन आज इन्हें अपने रिश्तेदारों की ऐसी लगन आसूद को बिल्कुल भी हजम नहीं हो रही थी। मैं आपकी भतीजी को खुश नहीं रख सकता, आप जानते हैं। इसके और मेरे मिजाज में जमीन आसमान का फर्क होगा। इसे इसकी माँ ने हमेशा से यही सिखाया था, गांव की अनपढ़ और जाहिल लड़कियां कम से कम इनके बेटे के लिए नहीं बनाई गई। लेकिन इसके बाप ने साफ साफ कह दिया, अगर वो चाहता है कि कंपनी और वो इसके नाम लगा दें, इसे बैरून मुल्क जाने की इजाजत भी दे दें, तो इसे हर सूरत ये करना पड़ेगा। बाबा, आप जानते हैं मैं आपकी इजाजत के बगैर भी ये सब कुछ कर सकता हूँ। वो धड़ल्ले से इनके सामने जमकर खड़ा हो गया। लेकिन तुम्हारे लिए मेरी इजाजत सबसे ज्यादा जरूरी है। ये बगावत की तरफ पहला कदम था। इसके बाप ने इसे पहले आजादी की इजाजत दी और फिर इसके पंख काट दिए। आप ऐसा कैसे कर सकते हैं मेरी बेटी के साथ? आप जानते हैं कि वो किसी के दबाव में आने वाला नहीं है। जरीना बेगम तो हत्थे से उखड़ गईं। इस वक्त वो और कासिम साहब अपने कमरे में थे। गांव की हवेली में इनके मखसूस कमरा, जिसमें रहने का कभी इतना इत्तेफाक नहीं हुआ। तुम क्यों नहीं समझती जरीना बेगम, जो मैं सोच रहा हूँ वो तुम और तुम्हारा बेटा नहीं सोच रहे। काजिम ने साहब की आंखों में नाचती हुई लालच इनकी बीवी को साफ नजर आ रही थी। क्या मतलब है आपका? आप क्या सोच रहे हैं? अपने छोटे छोटे बालों को झटकते हुए मेकअप ज़दा चेहरे के साथ वो इनके सामने आकर बैठ गईं। भाई साहब की सारी जायदाद सितारा के साथ इसके शौहर के पास चली जाएगी। तुम्हें अकल क्यों नहीं आ रही? सितारा की जायदाद हासिल करने के लिए असवंत को इसके साथ निकाह करना पड़ेगा। यानी एक अरसे के बाद अगर इनके शौहर ने अपनी फैमिली के लिए स्टैंड लिया तो इसके पीछे भी इतनी बड़ी गर्ज छुपी थी। और जरीना बेगम ने तो इनकी चालबाजी पर मुस्कुराती रही। इन्हें यकीन था अगर वो अपने बेटे को इस बारे में भनक भी लगने देंगी तो वो कभी भी इस लालच का शिकार होकर इस लड़की को नहीं अपनाएगा। इन्हें दो खेल खेलने थे। एक खेल में इन्हें ये सारे खेल में अपने बेटे को अपनी मर्जी के मुताबिक ढालकर इन्हें इसे अपनी उंगलियों पर नचाना था, और दोनों खेलों में वो माहिर थी। इस शाम अफसुर्दा तासुरात को चेहरे पर सजाकर वो असवद की कमरे में गईं। मुझे माफ कर दो, तुम्हारी माँ तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर पाई। अपने सर को गिराकर इन्होंने अपने हाथों को देखना शुरू किया और असवद ने इसके करीब बैठकर इसके कंधे पर हाथ रखा। आप जानती हैं आपकी हर बात मानते हैं बाबा। आप इन्हें कायल क्यों नहीं कर सकती अम्मी? अगर वो चाहता तो पहले किस लड़की को ढूंढकर इसे अपनी जिंदगी में शामिल कर सकता था, लेकिन नहीं। इसे सबसे पहले अपने करियर की फिक्र थी। वो अपना करियर बनाना चाहता था। इसके बाद अपने मयार की किसी लड़की को ढूंढकर शादी करता जो इसके हम कदम चलने के लिए तैयार होती। तुम्हारे ताया की बहुत इज्जत थी इस इलाके में, लेकिन तुम्हारे तायाजाद अच्छे किरदार के मालिक नहीं है। इससे तुम्हारे बाबा परेशान है। वो पहले भी किसी शख्स के साथ नाजायज ताल्लुकात और वो दंग रह गया। बाबा एक ऐसी लड़की के साथ मेरा रिश्ता जोड़ना चाहते हैं, इसका बड़ा मुकाम बनता था। और कमाल अदाकारी का मुजाहरा करते हुए जरीना बेगम ने अपने बेटे के सामने हाथ जोड़ दिए। इस वक्त तुम्हारे बाबा और तुम्हारे ताया की इज्जत का ख्याल है। तुम जानते हो तुम्हारे बाप का आखिरी रिश्ता तुम्हारे ताया ही थे। इन्होंने अपने बेटे को यूं बदगुमान कर दिया कि इसे यकीन दिलाओ। हाँ, सितारा नामी वो लड़की इस इलाके की सबसे बदकिरदार लड़की थी। मासूम नजर आने वाली वो चालबाज लड़की पहले भी न जाने कितने लोगों के साथ ताल्लुकात बनाकर अपने बाप की इज्जत के साथ खेल चुकी थी। इसलिए इसकी माँ ये चाहती थी कि वो जल्द से जल्द अपने घर की हो जाए। और दूसरी तरफ एक महान किरदार अदा करते हुए इन्होंने इलाके में साबित कर दिया कि अपने मरहूम भाई की बेटी के सर पर हाथ रखकर इन्होंने अपनी रहम दिली और मोहब्बत का सबूत दिया। वो शाम सबसे संगीन शाम थी, जिस शाम में दुल्हन बनकर इसके पहलू में आकर बैठी। इसने कभी नहीं सोचा था बाबा के बाद इसकी जिंदगी यूं बदल दी जाएगी। आज तक इसके बाप ने कभी भी कोई जिम्मेदारी इसके सर पर नहीं डाली। वो उम्र में भी कम थी, सो एक बार इसका लड़खड़ा जाना बनता था, लेकिन इसके चचा ने इसे संभाल लिया और अपनी माँ की मोहब्बत और बड़ों के फैसले के आगे सर तस्लीम खम करते हुए इसने लिया था। और जो निकाह होने के बाद एक नजर इस पर डालकर उठा और अपने कमरे में चला गया। इस वक्त इसे अंदाजा हुआ था कि कुछ था जो बिल्कुल ठीक नहीं था। इसके चचा की ख्वाहिश थी कि वो निकाह के बाद फौरी
रिक्स कर दी जाती है और एक दिन 2 दिनों के अंदर अंदर मामूल के मुताबिक वो वापस शहर चले जाएंगे। कितनी ख्वाहिश थी इसकी कि इसकी माँ भी इसके साथ शहर आकर रहती। आखिर वो अकेली यहाँ क्या करेगी। लेकिन ना ही इसकी सास ये चाहती थी और ना ही इसके चचा की मर्जी थी। सो खतीजा बेगम ने इनकार करते हुए कहा कि वो अपने शौहर के घर में रुए रहेंगी। जहाजी साइज बेड पर सजी हुई वो दुल्हन लाइट पिंक कलर के शरारे में कोई गुलाबी गुड़िया लग रही थी। चेहरे के अतराफ में गिरती हुई लटें जिनमें कर्ल्स डाल दिए गए थे। सुनहरे बाल इसकी चांदनी जैसी रंगत पर दमक रहे थे। इसके चेहरे पर छाई हुई मासूमियत इतनी दिलफरेब थी कि मुकाबिल ने न जाने कितनी देर से देखता रहा। तुम्हारी इस बिस्तर पर कोई जगह नहीं है और ना ही मैं तुम्हें कभी ये हैसियत दे सकता हूँ। बदकिरदार लड़की, और वो दंग रह गई। इसने पहली बार अपने शौहर की जुबान से हसीन सरगोशियां सुनी थी, लेकिन वो क्या सुन रही थी। इसका शौहर इसे बदकिरदार कह रहा था। आप होश में तो हैं, ये क्या कह रहे हैं आप? अटकती हुई सांसों के दरमियान इससे पूछ लिया और असफंद खान ने आगे बढ़कर इसकी गर्दन को दबोच लिया था। मत सोचना कि मैं तुम्हारी चालबाजी का शिकार हो जाऊंगा या तुम्हारे हुस्न के आगे घुटने टेक दूंगा। ना जाने क्यों वो इसके चेहरे से नजर नहीं हटा पा रहा था। अगर वो अच्छे किरदार की मालिक होती तो लाख फर्क होने के बावजूद इसे अपना लेता। वो देखने में इतनी हसीन थी कि इसकी पसंदीदा लड़की बासानी बन जाती और वो तमाम हकूक पा लेती जिन्हें पाना इस पर लाजिम था। लेकिन जरीना बेगम की लगाई हुई आग इतनी भी काम नहीं थी कि सिर्फ हुस्न के पानी से बुझ जाती। मैं नफरत करता हूँ तुमसे, इतनी नफरत कि तुम अंदाजा भी नहीं लगा सकती। गरम सांसों को इसके चेहरे पर उंडेल कर वो जैसे इसके चेहरे के नकूश बिगाड़ना चाहता था, जबकि आसमान की मजबूत गिरफ्त में फड़फड़ाते हुए इसने खुद को आजाद करवा लिया। अगर आप मुझसे नफरत करते थे तो फिर निकाह करने की क्या जरूरत थी मुझसे? वो शख्स उम्र में तकरीबन 5 साल बड़ा था, लेकिन वो इतनी कम अक्ली और बेवकूफी का मुजाहरा कर रहा था कि आज तक इससे किसी ने ऐसा गुमान ही ना किया हो। सिर्फ अपने बाबा की मर्जी की वजह से, सिर्फ इनकी जिद पर, और अब ये जिद तुम्हें सारी जिंदगी भुगतनी पड़ेगी। इस रोज वो कमरे से निकल गया, शायद इसलिए क्योंकि इस लड़की का शानदार सा हुस्न इस पर असर अंदाज हो रहा था। ना चाहते हुए भी इसका दिल बार बार हमकर इसके करीब जाने के लिए बेताब हो रहा था। वो चाहता था कि वो उंगलियों से इसकी लंबी सुनहरी जुल्फों को संवारने लग जाता। इसकी नशीली आंखों को देखकर हसीन सरगोशियों इसके लबों से फिसलने के लिए बेताब थी और खुद से जान छुड़वाकर वो इस रोज इस कमरे से निकल गया। और इस कमरे से रात के इस पर निकलते हुए से खतीजा बेगम ने देख लिया। अगले दिन इसने माँ के साथ अपनी लाख अदाकारी की, लेकिन इसकी माँ थी कि इसके चेहरे को देखते हुए इन्होंने पढ़ लिया और अपनी माँ को बताते हुए वो फूट फूट कर रो पड़ी। कोई बात नहीं मेरी जान, मैं समझ सकती हूँ शायद तुम्हारे चाचू ने दबाव डाला हो असफन पर और वो इसी का गुस्सा उतारा हो। खतीजा बेगम, जिन्होंने खुद सारी जिंदगी सब्र और शुक्र के साथ गुजारी थी, अपनी इकलौती बेटी को इतनी बड़ी हार का सामना कैसे करने देती। सो एक माँ होने की हैसियत से तसल्ली और दिलासा इनका हक बनता था। अम्मी, मुझे बहुत डर लग रहा है। वो बहुत गुस्सा कर रहे थे। अम्मी, वो मुझसे नफरत करते हैं, इसने खतीजा बेगम के शफीक हाथों को थामकर डरते डरते कह दिया और इन्हें पहली बार अपनी कांच सी गुड़िया की बड़ी बड़ी आंखों में टूटते हुए ख्वाब दिखाई दिए। नहीं मेरी जान, वो तुमसे नफरत नहीं कर सकता, तुम नफरत के लिए नहीं बनाए गए। इसके चेहरे को अपने दोनों हाथों में थाम कर कहे जा रही थी, वो तुम्हारा शौहर है और निकाह के रिश्ते में बड़ी ताकत होती है। तुम इसे समझने की कोशिश करना, वादा करो तुम कोई बदगुमानी नहीं पालोगी। और इसने अपनी माँ से वादा कर लिया। अगले 2 दिनों तक भी इस शख्स का रवैया इसके साथ ऐसा ही रहा था, हत्ता कि वो इसके हाथ की बनी हुई चाय पीना भी गवारा नहीं करता। और वो इन 2 दिनों में इसने इसके लिए खामोशी इख्तियार कर ली, क्योंकि वो अपनी माँ को अजियत में डालकर यहाँ से जाना नहीं चाहते थे। 2 दिनों के अंदर अंदर तैयारी मुकम्मल हुई और बसवंत के साथ रुखसत होकर शहर आ गई। इसका चचा, जिस पर इसे बहुत उम्मीदें थी, वो बाप बनकर इसके सर पर हाथ रखेगा, अपने बेटे को समझाएगा, लेकिन इसका चचा यूं गाफिल हुआ कि कभी पलट कर देखने की कोशिश भी नहीं की कि वो इस घर में अपने मरहूम भाई की औलाद को ब्याह कर ले आया। इस रात इसने बड़ी मोहब्बत से असफन के दोनों हाथों को थाम लिया। वो बेताबी से इसका चेहरा देखती रह गई।
आप मुझसे नाराज हैं? मुझे बताएं तो आखिर हुआ क्या है? इनकी शादी को सिर्फ एक हफ्ता गुजरा था और एक हफ्ते में असफन ने कभी इसे ढंग से कोई बात नहीं की। वो हमेशा इसे नजरअंदाज किए रखता। अगर वो कभी इसके करीब आने की कोशिश करती तो इसे बुरी तरह झाड़ देता। तुमने मर्दों पर इतनी गहरी रिसर्च कर रखी है, तुम्हें अंदाजा है कि कोई मर्द कब से तुमसे नाराज होता है और कब राजी। इसके नाजुक कमर से हाथ डालकर इसे अपने करीब खींच चुका था और इसके सीने से लगे वो बुरी तरह इसकी आंखों में देखकर खौफजदा हुई। नहीं, मुझे किसी मर्द से नहीं, सिर्फ अपने मर्द से मतलब है। अपने गुलाबी लबों पर जुबान फेरते हुए वो मुश्किल कह जा रही थी। और असवन ने इसके दिलकशी को देखते हुए कितनी कोशिश की कि वो नजरों को फेर ले, लेकिन नहीं फेर पाया। काश तुम सिर्फ मेरी होती। वो इसके लबों को देखकर सरगोशी कर रहा था। मैं सिर्फ आपकी हूँ, मैं आपके अलावा किसी की भी नहीं हूँ। इसकी कान सी आंखें पानियों से भरने लगी और असफंद इसे थोड़ा सा खुद से दूर कर दिया। नहीं, झूठ बोलती हो तो मैं तुम्हारे बारे में सब जानता हूँ और अब दुआ करता हूँ कि काश मैं तुम्हारे बारे में कुछ ना जानता। इस माशरे की तल्ख हकीकत ये है कि कुछ मर्द अपनी माँ और बहनों पर आंखें बंद करके यकीन करते हैं। इन्हें लगता है कि इनकी माँ की जुबान से निकले हुए अल्फाज सच्चाई के अलावा कुछ नहीं हो सकते। हालांकि इन्हें हकीकत अपनी आंखों से देखने की कोशिश करनी चाहिए। माँ हो या बीवी, कोई भी किसी भी वक्त आपसे झूठ बोल सकता है। कोई आपसे इस तरह खेलेगा कि आप गड़बड़ा कर रह जाएंगे। आप क्यों मेरे बारे में इस कदर बदगुमान रहते हैं? इसने एक बार फिर आगे बढ़ते हुए यशवंत के चेहरे को अपने मुलायम हाथों में थाम लिया। क्योंकि मैंने आज तक खुद को संभाल कर रखा, सिर्फ इसलिए कि जिसका मुझ पर हक होगा। लेकिन तुमने अपने हुस्न के जलवे चारों तरफ बिखेरे। इस पर कभी भी यकीन नहीं कर सकता था। इसके ज़हन में पहले जो बातें डाल दी गई थी वो बातें इतनी आसानी से निकल ही नहीं सकती थी। घर भर की जिम्मेदारियों को सितारा के नातवा कंधों पर डाल दिया गया। जरीना बेगम तो दिन भर के काम इससे करवाती। कभी खाना बना दो, कमरे में आओ, मेरे पैर दबा दो, और वो चुपचाप चली आती। ज़ाहिरी तौर पर इन्होंने कभी भी लड़ने की कोशिश नहीं की, लेकिन अंदरूनी तौर पर इन्होंने इस पर इतना दबाव डाल रखा था कि वो खुद को इन 2-3 हफ्तों के अंदर अंदर नफसियाती मरीजा महसूस करने लगी। ये अजियतें कम नहीं थीं। सो इन्होंने फैसला कर लिया कि वो इस नाजुक सी लड़की पर मजीद अजियतें डालेंगी। और इस रोज इसने पहली बार इस घर में नौशीन को देखा। नौशीन मिर्जा, वो लड़की जो इसकी बाकी मानदा उम्मीदों पर भी पानी फेरने के लिए आ गई। सीढ़ियां उतरते हुए इसने लाउंज में चहकती भी नौशीन को देखा था, जिसके बेबाक अंदाज पर इसने सर से पैर तक इसे देखा। और इसके कदम वहीं जम गए जब जरीना बेगम ने फनकारते हुए इसे नीचे आने के लिए कहा। क्या वहीं खड़ी खड़ी मर गई हो? तुम नीचे आओ, मेरी भांजी आई है, जाकर किचन से कुछ खाने को लेकर आओ। और अपने कदमों को घसीट कर वो किचन की जानिब बढ़ी। न जाने क्यों नौशीन की नजरों से इसे मालूम हो चुका था कि वो इसे किन नजरों से देख रही है। अजीब सी चैलेंज करती हुई निगाहें, लेकिन इसका शक कुछ गलत नहीं था। इस रोज जब वो ऑफिस के घर वापस आया, दाखिली दरवाजे से वो भी अंदर दाखिल हो रहा था कि चहकती हुई नौशीन आगे बढ़ी और इसके गले से लगकर चहकी। असफी यार, दूसरे शहर क्या मुंतकिल हुए? नौशी को भूल गए? तुम तो ना कोई राबता, ना कोई बातचीत, और असफत बुरी तरह गड़बड़ाया था। नजर न जाने क्यों फिसलते हुए दरवाजे पर खड़ी हुई लड़की की तरफ उठी, लेकिन जल्दी बहुत काबू पा गया। ऐसे नौशीन को जरा सा खुद से दूर किया, ऐसी उकताहट हो रही थी। नौशीन जिस तरह इसके साथ चिपकती जा रही थी, वो हमेशा से ऐसा करती, लेकिन इसे इस नौशीन नामे में कोई भी दिलचस्पी नहीं थी। बेटा बैठो नौशी, आज खास तुमसे मिलने के लिए आई है। जरीना बेगम भी निकल कर अपना जाल फेंका। बहुत थक गया हूं मैं, कमरे में जाकर रेस्ट करूंगा। वो अपनी जान छुड़वाते हुए सीधा कमरे में चला गया। जब नौशीन ने तलाक निगाहों से इसे घूरा। तुम्हें क्या लगता है तुम असफी को इतनी जल्दी मुझसे छीन लोगी? यानी इसका शक गलत नहीं था। नौशीन अपनी हरकतों पर उतर आई और इसे अच्छी तरह बावर करवा दिया कि वो जो कुछ इसके बारे में सोच रही थी वो बिल्कुल हकीकत था। मैं ऐसा क्यों सोचूंगी? वो मेरे शौहर हैं,
اور میرے ہیں تو پھر چھیننا کیسا؟ اور اس کے اتنا کہنے کی دیر تھی کہ نوشین نے اپنے ہاتھ اٹھایا اور سختی سے اسے دور دھکیل دیا۔ وہ لڑکھڑا کر ذرا سی دور ہوئی لیکن سنبھل گئی اور پھر حیرت سے گردن موڑ کر نوشین کو دیکھا تھا۔ یہ کیا بدتمیزی، آپ ہماری مہمان ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ مجھ پر ہاتھ اٹھائیں گی۔ اس کی آواز اس قدر بلند ہوئی اور نوشین نے اس کے جبڑے کو دبوچ لیا تھا۔ خبردار، خود کو اسفند کی بیوی ظاہر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں جانتی ہوں تمہاری اوقات کی ہے، تمہیں اپنے بستر تک تو آنے نہیں دیتا وہ۔ اور اسے یوں لگا جیسے کسی نے اس کے منہ پر چابک دے مارا ہو۔ ایک عورت کے لیے اس سے بڑی اذیت کیا ہوگی کہ یہ بات اس کے لیے تانا بن جائے کہ اس کا شوہر اس سے اپنے بستر پر آنے نہیں دیتا۔ یہ میرا اور میرے شوہر کا معاملہ، لہٰذا آپ اس معاملے سے دور رہیں۔ اس نے نوشین کو آئینہ دکھانا چاہا لیکن بات بگڑتی چلی گئی اور اس شام زرینہ بیگم نے اس کے چچا اور دونوں سے شکایت لگا دی کہ گھر میں نوشین کو دیکھ کر ستارہ نے اس کے ساتھ بدتمیزی کی۔ اس لیے نوشین گھر واپس چلی گئی۔ ان کا رونا پیٹنا عروج پر تھا اور وہ گڑبڑا کر رہ گئی۔ میں نے ایسا کچھ نہیں کیا، بدتمیزی کی شروعات انہوں نے خود کی تھی۔ اس سے پہلے کہ اسفند کچھ کہتا، اس کے چچا کی دھاڑتی ہوئی آواز نے اسے سہم جانے پر مجبور کر دیا۔ لڑکی، تم اپنی اوقات بھول رہی ہو، ٹھیک ہے؟ تم اسفند کی بیوی ہو لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہر آتے جاتے پر ہاتھ اٹھاؤ گی۔ تم یہ اس کے چچا تھے جس پر اسے اتنا مان تھا۔ اس نے امید بھری نگاہیں اٹھا کر اسفند کو دیکھا۔ میں نے ایسا کچھ نہیں کیا، میں ایسا کر ہی نہیں سکتی، وہ کتنے مان اور یقین کے ساتھ کہہ رہی تھی۔ لیکن اس پر ایک نظر ڈالتے ہوئے اسفند نے سر جھکا لیا۔ اس کا دل ایک لمحے کے لیے پھڑپڑایا تھا، کتنی شدت سے دل چاہا کہ وہ کہہ دے، ہاں تم ایسا سوچ کر نہیں سکتی، تم کسی کے ساتھ بدتمیزی کرنے کے لیے بنا ہی نہیں گئی۔ لیکن وہ نہیں کہہ پایا۔ اسے افسوس ہوا تھا اس روتی ہوئی لڑکی کا اور اس نے زرینہ بیگم سے کہہ بھی دیا، نوشین کی ضرورت نہیں ہے ہمارے گھریلو معاملات میں دخل اندازی کرنے کی۔ اور زرینہ بیگم بھی اچھا خاصا ہرا اٹھی تھی۔ تو مت بھولو کہ میں نے نوشین کو تم سے منسوب کر رکھا تھا، اور وہ بھی حیران رہ گیا۔ آپ میرا تماشا بنوانا چاہتی ہیں امی؟ نہیں، بلکہ میں تمہیں یہ یقین دلانا چاہتی ہوں کہ نوشین جیسی لڑکی تمہارے پہلو میں کھڑی ہو کر جج سکتی ہے۔ تم کیوں پاگل بن رہے ہو؟ میری جان، نوشین تم سے محبت کرتی ہے، پلیز خدا کا واسطہ ہے کم سے کم جینے دے مجھے۔ آپ لوگ سر جھٹکتے ہوئے وہ کمرے سے باہر نکل گیا۔ لیکن زرینہ بیگم جو کچھ سوچ چکی تھی، اس سے پیچھے ہٹنا ان کے لیے محال تھا۔ وہ جانتی تھی انہوں نے اپنی بہن کو زبان دے رکھی ہے۔ وہ جلد سے جلد اسے بے ہوشی کے ساتھ نوشین کا سیٹ کروا کر تھوڑے دنوں کے اندر اندر نوشین کو اس گھر میں اپنی بہو بنا کر لے آئیں گی۔ جس وقت وہ کمرے میں داخل ہوا، وہ بیڈ پر سر جھکائے بیٹھی تھی۔ اسے دیکھتا ہوا وہ اس کے قریب چلا آیا۔ جب ستارہ نے اپنی بڑی بڑی سرخ آنکھیں اٹھا کر اسے دیکھا اور پھر پلکوں کو جھکا دیا۔ بابا غصے میں تھے تو میں نوشین کے ساتھ ایسی بات نہیں کرنا چاہیے تھی۔ وہ مہمان تھی ہماری، اس روز بھی صرف اسے قصوروار ٹھہرا رہا تھا۔ میں نے اسے کوئی بات نہیں کی۔ اس نے بس یہ کہا کہ میں آپ سے دور رہوں، اور میں نے کہہ دیا کہ آپ میرے شوہر ہیں۔ آپ مجھے دور کریں بے شک خود سے، لیکن ہر ایرا گیرا مجھے آپ سے دور جھٹکنے کے لیے نہ جایا کرے۔ اس نے پہلی بار اپنے خود کو ٹٹولتے ہوئے دیکھا تھا۔ عزت نفس کیا تھی؟ اس کے قدموں سے لپٹ کر خاک ہوتی ہوئی کوئی چیز جو ریزہ ریزہ ہو کر ہواؤں میں تحلیل ہو چکی تھی۔ اس روز کتنے مان کے ساتھ وہ اس کے قدموں میں آ بیٹھی۔ میں نے کبھی کوئی غلطی نہیں کی، خدا کا واسطے مجھے اپنانا ہے تو اپنا لیں، یا پھر اس درد سے نجات دے دیں۔ مجھے اس نے کبھی بھی اتنی اذیتوں کو برداشت نہیں کیا تھا جتنی اذیتیں وہ پچھلے 1 مہینے سے برداشت کر رہی تھی۔ نازک سی لڑکی جس کے باپ نے اسے رانی بنا کر رکھا تھا، جس کی ماں اس کے صدقے اتارتی نہیں تھکتی، آج وہ لوگ اس کی ہر چیز پر قابض بھی ہو گئے اور اسے ہر چیز میں قصوروار بھی ٹھہرا دیا گیا۔ وہ قابل نہیں، جھکتے ہوئے اس کے رخساروں پر لب رکھے اور پھر اس کے دونوں ہاتھوں کو تھام کر اسے اپنے پہلو میں بٹھا دیا۔ میں تمہیں کبھی نہیں چھوڑ سکتا، تمہیں ہمیشہ ایسے گھر میں میری بیوی بن کر رہنا پڑے گا۔ رہی میری بات، تو اگر میں تمہارے مقدر میں ہوا تو پالو گی مجھے، تم کہیں ابھی میرے مجھ پر زور نہیں ہے۔ اور اس کی گود میں سرکتے ہوئے وہ اس کا چہرہ دیکھتی رہ گئی۔
اس نے کتنی کوشش کی تھی کہ کم سے کم اس شخص سے محبت نہ ہو، لیکن مشرقی لڑکیوں کے ذہن میں ہمیشہ یہ بات ڈالی جاتی ہے کہ ان سے وابستہ شخص ان کی زندگی اور شاید ان کی موت بھی انہیں ہر صورت میں اس سے گلے لگانا پڑتی ہے۔ دل جس شخص سے منسوب ہوتا ہے پھر اس کے متعلق سوچ کر دھڑکتا رہتا ہے، اور شاید اس کا بھی قصور یہی تھا کہ اس کا دل اسفندیار سے منسلک ہو چکا تھا، اس کا دیوانہ بن چکا تھا۔ اس کا دل زرینہ بیگم آنے والے دنوں میں نہ صرف نوشین کو اس گھر میں لانے کی مکمل پلاننگ کر چکی تھی، بلکہ انہوں نے اسود کے ذہن میں مزید بدگمانیاں ڈال کر ستارہ کا کمرہ بھی الگ کر دیا۔ ان دونوں کے درمیان تعلقات نہ ہونے کے برابر تھے، اور ان دونوں میں تیسرے شخص کا کردار ادا کر رہی تھی نوشین۔ نہ جانے اس کی ماں نے اسے کیسے منایا، نظر آنے لوگوں کے پاس کیسے جادو منتر ہوتے ہیں کہ وہ لوگوں کو اپنے قابو میں کر لیتے ہیں۔ جس روز زرینہ بیگم سے اسے معلوم ہوا کہ وہ نوشین سے نکاح کر رہا ہے، اسے لگا تھا جیسے وہ گھٹنوں تک زمین کے اندر دھنستی جا رہی ہے۔ آخر کون سا ایسا گناہ تھا جس کی سزا اس قدر بھیانک تھی؟ اس نے خاموشی اختیار کر لی، نہ چیخو پکار، نہ کوئی شکوہ شکایات، نہ واویلا، اور اس کی خاموشی اس شخص کو چونکنے پر مجبور کر رہی تھی۔ اس کی ماں نے اسے کتنا مجبور کر دیا کہ وہ نوشین سے نکاح کرے، حالانکہ وہ نہیں چاہتا تھا۔ میں جانتی ہوں تم ستارہ کے ساتھ کبھی خوش نہیں رہ سکتے، اگر تم اسے طلاق نہیں بھی دینا چاہتے تو بھی نوشین کو اعتراض نہیں ہے۔ ان کے 3-4 دنوں کی محبت، رونا پیٹنا، ایموشنلی بلیک میلنگ کرنا کام آ گیا، اور بالآخر اس نے بھی سوچ لیا کہ شاید اس لڑکی کے ساتھ خوش نہیں رہ سکتا، وہ اس کے لیے بنایا نہیں گیا، اسے دوسری شادی کر لینی چاہیے۔ لیکن وہ نہیں جانتا تھا کہ اس کی زندگی کی سب سے بڑی غلطی ثابت ہو جائے گی۔ اسے لگا تھا صبح تک سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، وہ گھر والوں کو منا لے گا اور اس شادی سے انکار کر دے گا، وہ اپنی بیوی کے ساتھ خوش اور مطمئن رہنے لگا۔ لیکن اصلی صبح جب اسے معلوم ہوا کہ ستارہ جہانگیر اس کی زندگی سے دور، کہیں دور جا چکے، تو وہ جانے کتنی دیر ساکت رہ گیا۔ نہیں، اس سے مجھ سے بات کرنی چاہیے تھی، اس طرح وہ مجھ سے دور کیسے جا سکتی ہے؟ شرمندگی اور اذیت کے علاوہ کچھ نہیں تھا۔ اس روز کی شروعات زرینہ بیگم کے لیے جس قدر مطمئن کر دینے والی تھی، اس دن کا اختتام اتنا ہی بھیانک تھا۔ شادی کا پورا دن گزر گیا اور دلہا گھر لوٹ کر نہیں آیا، نہ اس کے آنے کی کوئی خبر، نہ اس نے کسی کی کال اٹھائی۔ اس سے بڑی بدنامی کیا ہو سکتی تھی؟ مجھے پہلے تم جیسی بڑھیا پر یقین ہی نہیں کرنا چاہیے تھا جو ڈھنگ سے بیٹے کی تربیت نہیں کر پائے۔ چیختی ہوئی نوشی زرینہ بیگم کے لیے کسی تھپڑ سے کم نہیں تھی۔ اس نے کیا کچھ نہیں کیا، نوشی کے لیے خود اپنے پیسوں سے جہیز بنوایا، تمام رسومات کے لیے اسے اور اس کی فیملی کو پہلے گھر پر بلا لیا۔ 1 روپے کی رقم بھی نوشی کے باپ نے خرچ نہیں کی۔ وہ اس قابل تھا۔ تمیز سے بات کرو نوشین، یہ کس طرح بات کر رہی ہو تم؟ بالکل اس طرح بات کر رہی ہوں جس طرح مجھے کرنی چاہیے۔ پہلے تم نے دولت کے لالچ میں اس لڑکی کا نکاح اپنے بیٹے سے کروایا اور پھر اس کی زندگی برباد کر دی، اپنے بیٹے کے ذہن میں یہ زہر ڈال کر کہ وہ بد کردار ہے، کسی کے ساتھ پکڑی گئی تھی، اس لیے اس کی ماں نے اس کا نکاح تمہارے بیٹے سے کر دیا۔ داخلی دروازے سے اندر آتا ہوا شخص اپنے بگڑے ہوئے حلیے کے ساتھ وہیں کھڑا رہ گیا۔ اپنی زبان بند کرو، تم ابھی باقی ماندہ مہمان بھی گھر پر موجود تھے جو خاصے غریب تھے۔ اس روز تو کاظم صاحب بھی سربراہی صوفے پر بیٹھے ہوئے تھے۔ کسی شکست خوردہ شخص کی طرح تم میری زبان بند نہیں کروا سکتی، میں برباد کر دوں گی تمہیں بھی اور تمہارے بیٹے کو بھی، چیخ چیخ کر لوگوں کو تمہاری اصلیت بتاؤں گی، سمجھی؟ تو وہ دان پیستے ہوئے زرینہ بیگم نے اپنی شرمندگی کو ظاہر کرنے کے لیے آگے بڑھ کر نوشین کو دبوچا اور اسے دروازے کی جانب دھکیل دیا، لیکن دروازے سے بگڑی ہوئی حالت میں اندر آتے ہوئے بیٹے کو دیکھ کر وہ تھام سی گئی۔ اس کی آنکھوں میں مکمل حیرانی اتر آئی۔ حیرانگی اور اذیت کے علاوہ کچھ نہیں تھا، کچھ ہو ہی نہیں سکتا تھا۔ اس نے اپنے ہاتھوں اپنی زندگی کو بگاڑ دیا۔ وہ سنہری آنکھوں والی کانسی لڑکی، وہ اس کے ہاتھوں سے کھو گئی۔
کیونکہ آپ نے ایسا کیوں میری زندگی برباد کر دیا؟ آپ نے کیا قصور تھا ستارہ کا؟ وہ جو ساری زندگی سے بغیر کسی جرم کی سزا دیتا رہا، آج اپنی ماں سے پوچھ رہا تھا کہ اس کا کیا قصور ہے، جیسے خود کو بے قصور ثابت کرنے کی کوشش کر رہا ہو۔ اور بابا، آپ کا تو خونی رشتہ تھا ستارہ کے ساتھ، آپ کے مرحوم بھائی کی یتیم بیٹی۔ ایسے جلدی معلوم ہو گیا ان لوگوں کے پاس کوئی جواب نہیں بچا سوائے شرمندگی کے، اور کچھ ہو ہی نہیں سکتا تھا ان کے پاس۔ وہ اپنے کمرے میں بند ہوا اور اگلا ایک ہفتہ اسی شرمندگی اور پچھتاوے کے زیر اثر اس گھر میں موجود ایک ایک فرد نے اس طرح کاٹا جیسے وہ کوئی بت ہو یا پھر مردہ جسم جو شرمندگی کی وجہ سے ایک دوسرے سے نظر چڑاتے پھر رہے ہوں۔ اور اس کا تمام اول تھا ملازمہ کمرے میں کھانا دے کر آتی، کبھی کبھار کھانا یوں ہی اٹھا لیا جاتا، کبھی کبھار اس میں سے چند نوالے توڑتے ہوئے اسے ایک ہفتے میں کثیر سگریٹ نوشی کی وجہ سے اس کے لبوں پر سیاہی اتر آئی، اس کے آنکھوں کے نیچے ہلکے گہرے ہوتے چلے گئے، ایک ایک اذیت اس کی آنکھوں کے سامنے ناچتی رہی۔ خدا مکافات عمل کی چکی کو بہت آہستہ چلاتا ہے، لیکن جب وہ پیستی ہے تو بڑا باریک پیس کر آتی ہے۔ اور اب مکافات عمل کی چکی میں وہ لوگ پس رہے تھے جنہوں نے اس کے ساتھ اتنا برا کیا۔ اس میں اتنی بھی ہمت نہیں بچی تھی کہ جا کر اس لڑکی سے معافی مانگ لیتا، ایک بار اس کے قدموں میں بیٹھ کر التجا کر کے تو دیکھتا، ہو سکتا تھا وہ معافی دے دیتی، لیکن اسے خود بھی یقین ہو چکا تھا معافی اتنی آسان نہیں ہوتی۔ وہ جو لڑکی آنکھوں میں خواب سجا کر اس کی سیج تک آئی، اسے خود سے اپنی سیج سے دور کرتے ہوئے اس نے بے دردی سے اس کی آنکھوں کے سارے خوابوں کو کچل کر ریزہ ریزہ کر دیا۔ مجھے اس لڑکی نے اپنی انا اور ضد کو توڑتے ہوئے نہ جانے کتنی بار اس کے قریب جانے کی کوشش کی، اور اس نے ہر بار اسے جھٹک کر خود سے دور کر دیا، جو اس حویلی میں کسی ملازمہ سے بھی کم حیثیت کے ساتھ رہی۔ آخر وہ کس طرح ٹوٹی ہوئی لڑکی سے جا کر معافی طلب کرتا؟ لیکن اس روز جب اسے معلوم ہوا کہ ستارہ گھر آئی ہے، اس روز وہ پہلی مرتبہ اپنے کمرے سے دوڑتا ہوا نکلا۔ کیسے خبر ہو چکی تھی کہ وہ شخص دیوانگی کی حدوں کو چھو رہا ہے، کیسے معلوم ہو چکا تھا کہ وہ اس کے لیے تڑپ رہا ہے، اور ایک بار پھر اس کی ساری طرف کو ختم کرنے کے لیے وہ خود اپنے قدموں پر چل کر اس دروازے تک آئی، لیکن نہیں، اس روز بخار ہوئی ستارہ نہیں تھی۔ اس نے اپنے باپ کی شال کو کندھوں کے ارد گرد لپیٹ رکھا تھا، اس کا چہرہ مرجھایا ہوا تھا، لیکن آنکھوں میں چمک اور چہرے پر اعتماد تھا۔ زرینہ بیگم کے میٹھے لہجے کی پرواہ کیے بغیر وہ کاظم صاحب کے سامنے جم کر بیٹھ گئی۔ وہ زینے پر کھڑا اسے دیکھتا رہ گیا۔ میرا دل تو نہیں چاہتا کہ میں آپ کو چاچو کہہ کر مخاطب کروں، لیکن میری مجبوری ہے۔ کاظم صاحب کے جھکے ہوئے سر کو دیکھ کر اس نے کہنا شروع کیا۔ آج وہ لڑکھڑاتے ہوئے لہجے والی لڑکی نہیں تھی، بلکہ اس بار وہ خود کو مضبوط کر کے آئی تھی۔ میرے بابا کی ساری زمینیں جن پر آپ کا قبضہ ہے، ان کی تمام معلومات اس فائل میں ہے جو میں آپ کے پاس چھوڑے جا رہی ہوں۔ اس نے وہی بات کی جو وہ یہاں کرنے آئی تھی، نہ کوئی اضافی تمہید، نہ کوئی لمبے لمبے گلے شکوے۔ یہ سب کچھ تمہارا ہی ہے میرا بیٹا، تم میری بیٹی ہو۔ کاظم صاحب نے اپنی شرمندگی کو ظاہر کرنا چاہا۔ اب آپ کے منہ سے یہ باتیں مجھے اچھی نہیں لگتی، آپ رہنے دیجیے چاچو، میں بس آپ سے کہنے آئی ہوں کہ بابا کی ساری زمینوں پر اپنا قبضہ کر رکھا ہے۔ اس قبضے کو عزت کے ساتھ چھوڑ دیجیے۔ جن لوگوں کے سپرد آپ نے وہ زمینیں کر رکھی ہیں، انہیں اپنی زبان سے جانے کے لیے کہہ دیجیے۔ آج کے بعد اپنے بابا کی ساری زمینی معاملات میں خود سنبھالوں گی۔ انسان کو کوئی بھی کیفیت خود اپنے خول سے باہر نہیں دھندیل سکتی، انسان کو خود نکل کر جانا پڑتا۔ اور اس میں بھی سوچ لیا وہ کب تک اس شخص کا سوگ مناتی رہے گی۔ اس رات اس شخص نے جو کچھ کیا، کیا وہ حد تک امیز تھا؟ اس کا شوہر تھا، اس پر حق رکھتا تھا، اگر اسے سمیٹ کر نرمی سے اپنے قریب کر لیتا تو اسے کوئی پرواہ نہیں تھی، لیکن جس طرح اس شخص نے اسے رونتے ہوئے اپنے جنون کو اس کے وجود میں اتارا، اس چیز نے اس کے وجود کو ریزہ ریزہ کر دیا۔ اس روز وہ اس کمرے میں داخل ہوئی جس کمرے میں سوائے اذیتوں کے کچھ نہیں تھا۔ اسے اپنی ضروری چیز نہیں اٹھانی تھی، اور وہ تڑپ کر اس کی جانب بڑھتے ہوئے اس کے ہاتھوں کو تھام گیا۔
सितारा ने पलटकर इस शख्स को देखा जिसका चेहरा देखने की भी इसमें हिम्मत नहीं थी, और घुटनों के बल इसके सामने बैठ गया। सितारा, प्लीज मुझे माफ कर दो, मुझे माफ कर दो सितारा। इसके हाथों की पुष्ट पर अपना माथा टिकाए वो फूट फूट कर रो पड़ा। इस रोज वो काबिले रहम लग रहा था, लेकिन नहीं, इतनी जल्दी वो इन तमाम खसारों को नहीं भूल सकती थी। हरगिज नहीं, इज्जत नफ्स तो मैं वो इस शख्स के पहलू में बैठी अपनी इज्जत और अपने किरदार का यकीन दिलाती रही, और वो शख्स हर बार इसे झटक देता, और इस रोज इसने भी हिम्मत करते हुए अपने हाथों को ना से वापस खींचा, बल्कि इस शख्स को झटकते हुए खुद से दूर कर दिया। कौन सी माफी, कहाँ की माफी? मैं आप जैसे बड़खुरदार शख्स का चेहरा भी नहीं देखना चाहती असफंदियार खान। इसने हलाक के बल चीखते हुए असफंदियार के चेहरे को देखा, जो लाख कोताहियों के बावजूद भी इसके लिए काबिले मोहब्बत बना रहा और काबिले इज्जत भी, लेकिन अब नहीं। बहुत जल्द खुला के कागजात आप तक पहुंच जाएंगे, और वो हकीकत में तड़पा था। अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हारे पैरों में गिरकर तुमसे माफी मांग लेता हूँ। क्या हम एक बार फिर से नई शुरुआत नहीं कर सकते? क्या एक मौका नहीं है मेरे लिए? और इसने नफी में सर हिला दिया। नहीं, जिंदगी हर बार मौका नहीं दिया करती। किसी का जब दिल चाहे रिश्ता कायम रखे और फिर इसे रिश्ते को तस्लील का निशाना बना दे। इसकी आंखों से आंसू टूटकर गिर रहे थे। वो जो अहद करके आई थी कि वो इन सब के सामने रोएगी नहीं, इस वक्त तड़प कर रो रही थी। आखिर क्या देखा था आपने अपनी आंखों से मेरे अंदर, जो आप इतनी नफरत करने लगे, जो आपकी नफरत कम होने का नाम नहीं ले रही थी? से वो खुद नहीं पछताया, वह शख्स भी रो रहा था जो घुटनों के बल इसके सामने बैठा था। बाहर काजिम साहब की आंखों में भी सुर्खी और पछतावे के आंसू थे, और जरीना बेगम दहलीज के साथ लगी अपने बेटे की बर्बादी का मातम मना रही थी। इन्होंने दुआ की थी सिर्फ एक बार वो अपने इनके बेटे को माफ कर दें, एक बार कोशिश तो करे। लेकिन इन्हें यकीन था एक औरत जब हार जाती है तब इस हार को तस्लीम करके सीने से लगा लेती है, फिर ऐसे जीर की जीत ये चाहत नहीं रहती। और इस बार इस हार को सितारा जहांगीर ने तस्लीम कर लिया था। खींच कर इसे खुद में पेवस करते हुए वो जा बजा इसके नकूश को चूमता चला गया, और इसके लम्स में प्यार के अलावा कुछ नहीं था। मैं सारी जिंदगी तुम्हारी माफी का इंतजार कर सकता हूँ। मैं सारी जिंदगी तुम्हें पाने के लिए तुम्हारी तमन्ना लेकर बैठ सकता हूँ, लेकिन अब ये तमन्ना फजूल होगी। अब सितारा जहांगीर इनके हाथ नहीं आएगी। वो अपना दामन छुड़वाकर चली गई। इस रोज इसे यकीन हुआ था कि परवरदिगार ने इससे वो नेमत छीन लिया जिस नेमत की वो कदर नहीं कर पाया। एक अच्छी खुश अखलाक और बाकिरदार बीवी एक मर्द के पास खुदा की नेमत होती है। जब वो नेमत की कदर नहीं करता, अपनी मनमर्जी करता है, तब परवरदिगार इसे अकेला छोड़ देता है। और वो भी अब अकेला हो चुका था, और इसके लिए जैसे इस पूरी दुनिया में कुछ बाकी नहीं रहा। सितारा ने माफी के दरवाजे बंद कर दिए थे। वो एक बार फिर अपने पैरों पर खड़ा होना चाहती थी। वो चाहती थी कि वो अपनी माँ का सहारा बनती, एक बार फिर जिंदगी को इस तरह से शुरू कर दी कि दरमियान से गुजरे हुए वक्फे को काट कर कहीं दूर दफन कर देती। और ये तो जिंदगी होती है। अगर हम इन लोगों को जो हमारे लिए अजियत के अलावा कुछ नहीं थे बार बार मौका देकर अपनी जिंदगी बर्बाद करें, तो हमारी जिंदगी सिर्फ एक तजर्बागाह बनकर रह गई, जहाँ लोगों ने तजर्बात हासिल किए, कभी कामयाब हुए तो कभी नाकाम। जिंदगी बहुत मुख्तसर है, इसे अपने तरीके से जीने की कोशिश करें ताकि ये आपको किसी नेमत से कम न लगे। उम्मीद है हमारी आज की स्टोरी आपको पसंद आई होगी। स्टोरी पसंद आई हो तो अपना फीडबैक लाजमी शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। शुक्रिया।